बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सदर और ऐवान सदर में होने वाली खुफिया मुलाकात या मुलाकातें उसकी कहानी है। जब से 26वीं आईनी तरमीम के ऊपर हमने ये देखा कि बिलावल जरदारी ने ब्रूट मेजॉरिटी की बात की, फिर बिलावल जरदारी जो है पिछले चंद दिनों में हमने देखा कि वो डंडे के साथ इस्तेहकाम लाने की बात कर रहे थे, तो सबको पता था कि बिलावल ये जबान किसकी बोल रहे हैं। और फिर वो 26वीं आईनी तरमीम और सुप्रीम कोर्ट और बहुत कुछ, हर उस मामले में इलेक्शन डिले करना हो या जो हर चीज़ है पीपल्स पार्टी उसमें शामिल रही, लेकिन पीपल्स पार्टी अपने आप को अपोजिशन का तासुर भी देती है। लोगों ने कहा कि 26वीं आईनी तरमीम के ऊपर बिलावल जरदारी या पीपल्स पार्टी के जो इस्तेमाल किया गया, तो जैसे काजी फायज ईसा के सामने यूं एक्सटेंशन लहराई जा रही थी और उनसे सारे काम लिए गए, तो इसी तरह से बिलावल जरदारी के सामने जो वजारत उज़्मा है वो लहराई जा रही है और वो तिगनी का नाचते हुए दिखाई दे रहे हैं। अब फिर मौलाना साहब वाला मामला, मदारिस वाली बातें और बहुत सारी बातें हैं। ये अलग बात है कि बिलावल साहब के जो वालिद हैं उन्होंने इलेक्शंस में कहा था कि अभी बिलावल जरदारी की ट्रेनिंग जो है वो मुकम्मल नहीं हुई, लेकिन अब ये जो शोर मचा हुआ है कि ऐवान सदर में कोई खुफिया मुलाकातें हो रही हैं। फिर जिस तरीके से मैंने आपको ये बताया कि गवर्नर एक की छुट्टी का दावा किया है फैसल वावडा ने, अब गवर्नर या पीपल्स पार्टी के हैं या नून लीग के हैं या एक एमकेएम के गवर्नर हैं, तो क्या कोई पीपल्स पार्टी का गवर्नर तो नहीं हटाया जा रहा, ये भी एक खबर है। लेकिन अब इस सिलसिले में जो तहरीक इंसाफ के खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के तर्जुमान हैं बैरिस्टर सैफ, उन्होंने ऐवान सदर में खुफिया मुलाकातों का दावा किया है और उनके मुताबिक उन खुफिया मुलाकातों के हवाले से बहुत कुछ हो रहा है, या उसमें ये तासुर ये है कि शायद कोई शहबाज शरीफ के को हटाने की बात या बिलावल के हवाले से। अभी हालिया कुछ मुलाकातें हुई थी, अगर आपको याद हो, जिसमें फैसल वावडा पीपल्स पार्टी वालों से मिले, एमकेएम वालों से मिले और उसके बाद मौलाना साहब के पास गए, तो फिर खबरें आई कि शायद इस हुकूमत को गिराया जा सकता है और ये कोई पैगाम लेके गए हैं। तो उस वक्त भी लोगों ने ये कहा था कि देखिए ये पैगाम इमरान खान को भी पहुंचाया गया था कि हम गवर्नमेंट बना सकते हैं माइनस मुस्लिम लीग नून। तो इमरान खान ने कहा था कि नून लीग पीपल्स पार्टी इनमें किसी में कोई फर्क नहीं है, तो नून लीग के साथ हुकूमत हटाई जाए या उनके साथ बनाई जाए तो कोई इससे फर्क नहीं पड़ता। अब इस सिलसिले में बैरिस्टर सैफ का दावा यह है कि आसिफ जरदारी जो है वो अपने बेटे को वजीर आजम बनाने के खुफिया मिशन के ऊपर है और इस वक्त शहबाज शरीफ को हटाने और बिलावल को लाने के लिए ऐवान सदर के अंदर खुफिया मुलाकातें की जा रही है। और उनके मुताबिक बिलावल जरदारी जो है वो शेरवानी पहनने के लिए सर तोड़ कोशिशें कर रहे हैं। बिल्कुल ठीक है, हो सकता है ये हुकूमत आप या ये सब कैसे करेंगे, क्या तहरीक इंसाफ के लोग तोड़ेंगे, क्योंकि अगर आप नून लीग को साइड पे करते हैं तो फिर तो आपके लिए पास नंबर नहीं होगा और पीटीआई फिर आपकी सपोर्ट करेगी, तो फिर ये तो इससे बेहतर था फिर आप नून लीग को सपोर्ट कर लेते। या फिर वो जो शोशा छोड़ा जा रहा है एक तवील अरसे से कौमी हुकूमत, ये कोई कौमी हुकूमत का तमाशा तो नहीं है। इस हवाले से एक सिग्नल और इंपॉर्टेंट है और वो सिग्नल एमकेएम का है। मैं आपको अक्सर कहता हूं कि जो एमकेएम है उस हवाले से एमकेएम वो खिलौना है जिसकी चाबी भी उसके पास नहीं है। ये जब इमरान खान की गवर्नमेंट गिराई जा रही थी तो हुआ क्या कि तहरीक इंसाफ का एक आला सतही वफ्द गया एमकेएम के पास, उनसे कहा कि आप बताएं आप लोगों का एतराज क्या है। आप तो कहते हैं कि जितने मुतालिबात हमारे इमरान खान ने माने हैं किसी अलायंस में किसी पार्टी ने हमारे नहीं माने। तो उन्होंने एक जुमला कहा वहां पे तहरीक इंसाफ की लीडरशिप को कि हमें मसला नहीं है, हमें वहां से फोन करा दें। तो वो जो फोन करने और करवाने वाली बात है वहां पे चाबी है इनकी एमकेएम की। अगर आज एमकेएम के खालिद मकबूल सिद्दीकी ये कहें कि ना जाने कब हुकूमत छोड़ दें, तो फिर इस सिग्नल को क्या समझा जाए कि आया ये जोड़ तोड़ है, आया ये अपनी कीमत बढ़ाने वाली बात है, या सिर्फ ये तमाशा है। देखिए इस वक्त सिस्टम कम से कम इमरान खान के साथ तो कोऑपरेट करने के लिए तैयार नहीं है, या इमरान खान के साथ तो कुछ चीजें करने को तय हमें वो नजर नहीं आ रही। अब उस सिलसिले में आज बैरिस्टर साहब के बाद बैरिस्टर गौहर जो पार्टी के चेयरमैन है उन्होंने एक इतराफ किया। उनके मुताबिक कुछ राब्ते पहले हो रहे थे, कुछ बातचीत थी किसी लेवल के ऊपर और चीजें बेहतरीन जा रही थी, फिर राब्ते खत्म हो गए। हुआ ये कि आज उन्होंने अदालत में गुफ्तगू की और कहा कि बस बहुत हो गया, मुल्क को बेहतरी की तरफ बढ़ाना चाहिए, मुज़ाकरात जरूर होने चाहिए, सियासी मसाइल का हल सियासी बैठक से ही होता है। पहले भी हम आगे बढ़ रहे थे, राब्ते बेहतरीन जा रहे थे, एक सतह पे राब्ते खत्म हो गए, उम्मीद है राब्ते दोबारा बहाल होंगे। अब बैरिस्टर सैफ को, बैरिस्टर गौहर को ये बताना चाहिए कि आया ये जो राब्तों की वो बात कर रहे हैं ये राब्ते जो हैं वो एस्टैब्लिशमेंट के साथ थे, ये राब्ते गवर्नमेंट के साथ थे, और आप जब राब्ते बहाल करने की बात कर रहे हैं तो आप ज़ाहिरन तो यही कह रहे हैं कि आपने हुकूमत के साथ मुज़ाकरात करने हैं
اور اس حکومت کے پاس کتنا اختیار ہے وہ حکومت کو بھی پتا ہے, وہ بیرسٹر گوہر کو بھی پتا ہے, اور وہ خواجہ آصف نے رات کو بتا دیا ہے کہ اگر تمام فریقین جو ہیں وہ آن بورڈ نہ ہوئے تو پھر اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے. لیکن پی ٹی آئی کو اب اس وقت جو اچانک مذاکرات آ گئے ہیں, اس کی کیا وجوہات ہیں, اس کے پیچھے کیا ہے, یہ آنے والا وقت بتائے گا. آپ تو اس وقت اپوزیشن کے الائنس کی کل بات کر رہے تھے, اور اپوزیشن کو آپ ساتھ لے کے چلیں, اور اپوزیشن کا الائنس ہمیشہ کارگر ثابت ہوا ہے, یہ آج کی بات نہیں ہے. آپ کے خلاف بھی پی ڈی ایم بنی, آپ کے خلاف بھی ایک وقت پہ پی ڈی ایم ڈیڈ ہو گئی تھی, ختم ہو گئی تھی لاہور جلسے کے بعد. لیکن ہم نے یہ دیکھا کہ پھر ایک ارینجمنٹ ہوا, یہ الگ بات ہے. کل امیر حیدر خان ہوتی ہمیں بتا رہے تھے کہ ہمیں جنرل باجوہ نے کہا تھا کہ اگر اس شخص کا راستہ نہ روکا گیا تو پھر کیا ہوگا, کہ یہ اپنی مرضی کا چیف لے آئے گا اور یہ صدارتی نظام لے آئے گا اور آپ جیلوں میں پڑے رہیں گے. وہ ایک الگ بات ہے, لیکن اب اس کو آپ استعمال کر سکتے ہیں, آپ اپوزیشن کی ایک دوسرے کی مدد کر سکتے ہیں. جیسے کہ مولانا صاحب جو ہیں ان کا اس وقت مدارس بل کے حوالے سے ایک کنسرن ہے, اور ابھی جو لیٹسٹ اپڈیٹس ہیں وہ یہ ہیں کہ پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس 17 تاریخ کو بلا لیا گیا ہے, اور اس میں نہ صرف مدارس کے بل کے حوالے سے بلکہ دیگر کچھ قوانین ہوں گے. تو آپ مولانا صاحب کی حمایت کریں, مولانا صاحب آپ کی حمایت کریں, آپ اچھک زئی صاحب کو ساتھ ملائیں, مینگل صاحب کو ملائیں, باقی جماعتوں کو ملائیں, آپ جوڑ توڑ کی طرف جائیں. لیکن اس طرح سے گورنمنٹ کے پاس جائیں گے تو آپ کے تاثر آپ کے ووٹر کو یہ جا رہا ہے کہ جیسے حالانکہ مینڈیٹ آپ کے پاس ہے, پبلک سپورٹ آپ کے ساتھ ہے, تو یوں تاثر مل رہا ہے جیسے پتہ نہیں کوئی پی ٹی آئی کتنی ڈسپریٹ ہو رہی ہے ان چیزوں کو لے کے. یہ وہ بات بیرسٹر علی ظفر یہی کر رہے تھے کہ عمران خان سے ملاقات ہوئی تو وہ غصے میں تھے کہ بھلا مذاکرات ایسے ہوتے ہیں. یوں تاثر مل رہا ہے جیسے کوئی بھیک مانگی جا رہی ہے مذاکرات کے لیے کہ ہم سے مذاکرات کر لیں, تو شاید اس سے جو مسئلہ ہے وہ حل ہو جائے. آپ ویٹ تو کریں ذرا, آپ دیکھیں تو صحیح. فیصل وابڑہ اس حکومت کے اوپر تنقید کر رہے ہیں, اور دوسری جانب حنیف عباسی جو ہیں وہ کہتے ہیں جی فیصل وابڑہ جو ہیں وہ ہمارے ووٹوں سے سینیٹر بنے ہیں, میں کسی کا چائے کا کپ بھی پی لوں تو وہ نہیں بھولتا. اصل بات یہ ہے کہ حنیف عباسی صاحب, فیصل وابڑہ صاحب آپ کے ووٹوں سے سینیٹر نہیں بنے. فیصل وابڑہ صاحب انہی کے ووٹوں سے سینیٹر بنے ہیں جن کے ووٹوں سے آپ کی حکومت بنی ہے, کیونکہ نہ آپ کے پاس ووٹ تھے نہ فیصل وابڑہ کے پاس ووٹ تھے. آپ کے ووٹ نہ ہوتے ہوئے آپ کی حکومت بن گئی, اور ان کے ووٹ نہ ہوتے ہوئے وہ سینیٹر بن گئے. تو یہ ایک دوسرے کو تانے نہ دیں, یہ پاکستان کے لوگوں کو یا پاکستان کو بالکل پتا ہے. اچھا, اب ایک چیز آپ کو اور بتانی ہے کہ ہمارے ملک میں اور دنیا میں کیا فرق ہے. آپ نے دیکھا کہ چند روز پہلے جنوبی کوریا میں چند گھنٹے کا ایک مارشل لاء کا پروسیس آتا ہے, تو اس کے بعد ان کی پارلیمنٹ قرارداد پاس کرتی ہے, اور اس کے بعد وہ مارشل لاء بھی ختم ہو جاتا ہے, فوج بھی واپس چلی جاتی ہے. لیکن قوم ان کی بھولی نہیں ہے. جنوبی کوریا میں جو چند گھنٹے کا مارشل لاء لگایا تو صدر کی چھٹی ہو گئی ہے وہاں پہ. ان کی پارلیمنٹ نے مواخذے کی تحریک منظور کر لی ہے, اور پارلیمنٹ میں مواخذے کی امپیچمنٹ کی جو تحریک ہے اس کے حق میں 204 جبکہ مخالفت میں جو 85 ووٹ ہیں وہ ڈالے گئے ہیں. جبکہ جنوبی کوریا میں عوام سڑکوں پہ ہیں, اور کہا گیا ہے کہ معطل صدر کو نہ صرف گرفتار کیا جائے, اور اس کے ساتھ انہوں نے یہاں تک نہیں رکے بلکہ صدر کی گرفتاری کے مطالبے کے علاوہ وہاں پہ جو جنوبی کوریا کے انٹیلیجنس چیف جنرل ہیں ان کو بھی بغاوت کے الزام میں گرفتار کر لیا گیا ہے, اور بتایا گیا ہے کہ ان کو عمر قید کی جو سزا ہے وہ ملنے کا امکان ہے. تو اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب بڑا واضح ہے کہ اگر وہ چاہتے تو اس چیز کو, جیسے ہمارے ہاں نوروز میں الیکشنز نہیں ہوئے, الیکشن ریزلٹس تبدیل ہو گئے, باقی سب کچھ ہوا تو ہم نے برداشت کیا, ہم چپ ہو گئے, مارشل لاء بھی آئے, سب کچھ آیا. لیکن جنوبی کوریا نے بطور قوم بطور معاشرہ اس کو ریاکٹ کیا. یہ نہیں ہے کہ جی قومی سلامتی ہے, جی قومی مفاد ہے, ہمارے ہاں جو مختلف منجن بیچے جاتے ہیں, بلکہ لوگوں نے اس سے آگے نکل کے اپنا موقف رکھا ہے.